बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला ने बेशुमार मखलूक़ात पैदा की हैं, जिनमें से बहुत अहमियत की हामिल 3 हैं, जिनमें अव्वलीन दर्जा हासिल है इंसान को, दूसरे नंबर पर जिन्नात और तीसरे नंबर पर फरिश्ते आते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान और जिन्नों में अपनी ख्वाहिश का इजहार का मादा पैदा किया है ताकि वो इसे आजमा सके, लेकिन फरिश्ते ऐसी मखलूक हैं जिसको अल्लाह ताला ने सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत और दीगर अमूर जो अल्लाह उनको हुक्म देता है उनको अंजाम देने के लिए पैदा किया है। ये फरिश्ते अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ भी नहीं करते। इंसान में रूह डालने से लेकर रूह निकालने तक, जन्नतियों को जन्नत में उनके खिदमत करने से लेकर जहन्नमियों को जहन्नम में सजा देने तक तमाम अमूर फरिश्ते सर अंजाम देते हैं। कब्र में हिसाब और किताब का काम भी फरिश्ते ही अंजाम देते हैं। यहाँ तक कि हर इंसान के साथ हमा वक्त 2 फरिश्ते होते हैं जो कि उसकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ लिखते रहते हैं। फरिश्तों में सबसे आला मुकाम हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का है। आज तक कोई भी पैगंबर ऐसे नहीं गुजरे जिनका ताल्लुक हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से ना हुआ हो। ये अल्लाह ताला के सबसे करीब रहने वाले फरिश्ते हैं, जिनकी हद 7वें आसमान पर मौजूद बेड़ी के दरख्त सिदरतुल मुंतहा तक है। आज हम आपको हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ ऐसे हकाइक बताएंगे जो कि हम उम्मीद करते हैं कि इससे पहले आपने कभी भी नहीं सुने होंगे। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बिना माँ बाप के और बिना किसी असबाब के पैदा किया गया। दुनिया में जब कोई बच्चा पैदा होता है वो रोता है या बेमैनी आवाजें निकालता है, चिल्लाता है, लेकिन अल्लाह ताला ने जब फरिश्तों को पैदा किया, खुसूसन हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को, तो उनके जो पहले अल्फाज थे वो ये थे, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। हजरत साद इब्ने मसीब रिवायत करते हैं कि जब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया तो उनके अल्फाज ये थे, कोई जात ताकतवर नहीं सिवाय अल्लाह ताला के, सुभान अल्लाह। एक रिवायत में इमाम सौदी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जितने बड़े काम या जिम्मेदारियां जिस फरिश्ते को दी जाती हैं, इसका साइज और रुतबा भी उतना ही बड़ा होता है। इस लिहाज से देखा जाए तो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का काम और रुतबा बहुत ज्यादा है। इस बात का अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं कि हजरत लूह अलैहिस्सलाम की कौम, जो कि पूरे एक शहर में आबाद थी, अल्लाह के हुक्म से हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपने एक पर के कोने से तबाह कर दिया था। हमारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हजरत जिब्राईल को सिर्फ मैंने ही उनकी असल शक्ल में देखा है। इनके 600 पर हैं, जिसने पूरे आसमान को लपेट में लिया हुआ है। जहाँ नजर थुड़ाए इन्हीं का वजूद नजर आता है। वो अपने तख्त पर बैठे हैं जो अल्लाह ताला ने इन्हें अता किया है, और इनके पर हीरे जवाहरात से भरे हैं। इनके परों के रंग सब्ज हैं, पाँव के तलवे भी सब्ज हैं। इनके पाँव पर मोती और जवाहरात हैं जो शबनम के कतरों की तरह गिरे हुए हैं। इनकी पेशानी बहुत ज्यादा रोशन और बाल भी कर्ली और दांत बहुत चमकदार, दूध से भी ज्यादा सफेद हैं। कोई एक भी पैगंबर ऐसे नहीं है जिनका ताल्लुक हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से ना रहा हो। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह के अर्श के कोने में मौजूद हैं। जब हजरत आदम को जन्नत से निकाला गया तो अल्लाह ने हजरत आदम से खुद कलाम नहीं किया, बल्कि हजरत जिब्राईल के जरिए अपने पैगाम उन तक पहुंचाते रहे। यहाँ तक कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और दूसरे फरिश्तों को भेजा, जिन्होंने इन्हें गुस्ल दिया और इनकी तदफीन की। इसी तरह जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में डाला तो हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने ही इन्हें गिरने से बचाया। हजरत हाजरा जब
اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں صفا مروہ کے چکر لگا رہی تھی تو اللہ تعالیٰ نے اس ویران جگہ کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ہی وہاں پر چشمہ جاری کروایا جو کہ پوری دنیا کا احاطہ کرنے لگا، لیکن حضرت حاجرہ کے زمزم کہنے پر وہ چشمہ رک گیا۔ اسی طرح جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبہ کی تعمیر کی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ہی اللہ نے انہیں حج کرنے کا طریقہ سکھایا۔ جس جگہ شیطان موجود تھا وہاں کینکریاں مارنے کو بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سکھایا گیا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب لوگ قتل کرنے کی سازشیں کر رہے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو آسمان پر بلایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کئی بار انسانی شکل میں بھی دنیا میں آئے۔ ایک بار صحابہ کرام کی محفل میں حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گھٹنے جوڑ کر بیٹھ گئے۔ اس کے بعد انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتایا کہ یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے چچا حضرت حمزہ نے خواہش کا اظہار کیا کہ اللہ کے نبی، میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ تم اس کتاب نہیں لا سکو گے، لیکن آپ نے ضد کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے۔ آپ ان کو کعبے کے اوپر لے گئے جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام موجود تھے۔ جب حضرت حمزہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا تو ان کے صرف پاؤں کو دیکھ کر ہی بے ہوش ہو گئے۔ اسی طرح حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج شریف میں لے گئے تو آپ تمام آسمانی راستوں کو عبور کرتے ہوئے سدرۃ المنتہا جو کہ بیری کا ایک درخت ہے وہاں پر پہنچ کر کہا کہ یہ میری حد ہے، اگر میں اس کے آگے ایک بال برابر بھی بڑھا تو میرے پر چل کر راکھ ہو جائیں گے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو سید الملائکہ بھی کہتے ہیں۔ جبرائیل علیہ السلام ان کا لقب ہے جبکہ ان کا اصل نام عبداللہ ہے۔ جب سور پھونکا جائے گا تو تمام دنیا فنا ہو جائے گی سوائے آسمانی 4 فرشتوں کے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے اللہ پوچھیں گے کہ کون باقی ہے؟ آپ کہیں گے آسمان کو اٹھانے والے فرشتے اور ہم 4۔ تو اللہ حکم دیں گے کہ آسمان اٹھانے والے فرشتوں کی روح قبض کر۔ تو پھر حضرت میکائیل علیہ السلام، پھر حضرت اسرافیل علیہ السلام اور اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام کی روح بھی قبض کی جائے گی۔ جو باقی رہنے والی ذات ہے وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنے بڑے ہیں ہم اس بات سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے کان کی لو سے کندھوں تک کا فاصلہ 700 سال کی مسافت کے برابر ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ معلومات اچھی لگی ہوں گی۔ یہاں تک بنے رہنے کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں۔ چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔